Assalamu alaikum and welcome to Game Set Match. Another day and another day of HBL PSL 7. मज़ेदार मुकाबले और मज़ेदार मुकाबले मैं इसलिए कह रही हूँ कि कल वो विनिंग स्ट्रीक तोड़ी गई और लाहौर कलंदर्स ने लाहौर में ही आके ऐसा अपना रंग जमाया, ऐसा अपना रंग दिखाया कि मुल्तान सुल्तान एक वो अनबीटन टीम जिसको कोई टीम नहीं पकड़ पा रही थी, कोई टीम वो कोड क्रैक नहीं कर पा रही थी कि कब कहाँ कैसे इस टीम को रोका जाएगा, वो रोका लाहौर कलंदर्स ने। दो कि लाहौर कलंदर्स हैड अ वेरी शेकी स्टार्ट और इनिशियली ऐसा लग रहा था कि नहीं जी रन्स ये रुक गए, फिर बन गए, फिर मोहम्मद हफीज़ ने वो करके दिखाया जो कि वो इतने दिनों से नहीं कर रहे थे। इवेंचुअली मोहम्मद हफीज़ हैड टू डू समथिंग और वो समथिंग जो उन्होंने किया वो समथिंग बड़ा काम आया। मगर उसके बाद जो सब कुछ बोलर्स ने किया वो कमाल कर दिया। लाहौर कलंदर्स एज अ बॉलिंग यूनिट हमेशा बात होती है कि कितनी तगड़ी टीम है, कितनी कोई ज़बरदस्त टीम है, और इस बॉलिंग यूनिट के साथ अगर इस दफ़ा शायद PSL लाहौर कलंदर्स नहीं जीत सकती तो पता नहीं कब और कैसे जीतेगी। बिकॉज इस वक्त जिस तरह की वो यूनिट बना हुआ है, वो बॉलिंग यूनिट बना हुआ है, 182 वाज इनफ, 183 वाज द टारगेट एंड 182 वाज इनफ कि जो है वो किया जाए। और जिस तरह की परफॉर्मेंसेस रही हैं दे वर ब्रिलियंट, जिस तरह रन्स बने गए, जिस तरह स्कोर हुआ। फ़खर ज़मान एज़ यूजुअल बात करें तो फ़खर ज़मान ने जिस तरह जो है वो 60 रन्स बनाए हैं, हफीज़ 43 रन्स 29 बॉल्स में। शुरुआत हल्की थी, स्लो शुरुआत थी मोहम्मद हफीज़ की, ऐसा लग रहा था 18-19 बॉल तक क्या रन बॉल कर रहे हैं, क्या कर रहे हैं यार, बॉलें ज़ाया कर रहे हैं। बट इवेंचुअली ही चार्ज और जिस तरह खेला वहाँ से अगर मैं बात करूँ तो अनवर अली ने 1 विकेट हासिल की, 11 रन्स दिए। इमरान ताहिर ने 1 विकेट हासिल की, 30 रन्स दिए। जवाब में मुल्तान सुल्तान जब आई बैटिंग करने तो वो मुल्तान सुल्तान लगी नहीं, या मुल्तान सुल्तान बड़ी ऑफ कलर थी, या फिर लाहौर कलंदर्स के बॉलर्स ने हिलने नहीं दिया। और सुहेब मकसूद सिर्फ 29 रन्स बना सके, दी हाईएस्ट ऑफ ऑल फ्रॉम एवरीवन। एंड टिम डेविड 24 रन्स बना सके, शान मसूद भी फेल हुए, रिजवान भी फेल हुए, किसी ने और रन्स नहीं बनाए। जमान खान दी वंडर बॉय ऑफ लाहौर कलंदर्स, यानी खड़े सब लाइन में हैं, एक तरफ जो है वो राशिद खान भी हैं तो शाहीन शाह अफरीदी भी हैं, हारिस रऊफ भी है। मगर इस पूरी लॉट में एक नया लड़का निकल कर आता है। जमान खान को आपने गेम सेट मैच में भी देखा था, 3 विकेट हासिल करता है, 21 रन्स देता है। हारिस रऊफ 2 विकेट हासिल करते हैं, 20 रन्स देते हैं। और इस तरह मुल्तान सुल्तान दी सुपर सॉलिड टीम सिटिंग कंफर्टेबली एट द टॉप ऑफ द पॉइंट्स टेबल ऑफ HBL PSL 7, 52 रन से शिकस्त मिलती है। और मुल्तान सुल्तान को 52 रन से शिकस्त, T20 में 52 रन एक बहुत बड़ा मार्जिन होता है। बट जिस तरह लाहौर ने कंट्रोल किया मुल्तान सुल्तान को, कमेंडेबल। कितनी तारीफ़ की जाए, कितनी तारीफ़ की जाए शाहीन शाह आफरीदी की कैप्टनसी की। ये मैच समरी हमने देख ली है, 52 रन से जीत हासिल की लाहौर कलंदर्स ने। शाहीन शाह आफरीदी की कितनी बात की जाए वो कम होगा, बिकॉज़ पहले मैच की अगर आप बात करें जब लाहौर कलंदर्स ने शुरुआत की PSL 7 में, तो उस वक्त जो है शाहीन शाह आफरीदी ने जब पहला मैच खेला तो उस वक्त ऐसा लग रहा था कि यार कहीं जल्दी कैप्टनसी तो नहीं मिल गई है शाहीन शाह आफरीदी ने, और ऐसा तो नहीं है कि नहीं जी वो गलती हो गई है, 1-2 साल रुकना चाहिए था जैसा सब कह रहे थे। बट जैसे जैसे मैचेस आगे बढ़ते जा रहे हैं, द काइंड ऑफ कैप्टनसी शाहीन शाह इज़ डूइंग, द काइंड ऑफ अंडरस्टैंडिंग ही हैज़ विद हिज बॉलर्स, और जिस तरह अपने बॉलर्स को इधर से उधर मैनूवर कर रहे हैं, इट इज़ अमेजिंग जितनी तेज़ी से देखते हुए वो डेवलप हो रहे हैं एज अ कैप्टन। और इन सारी चीज़ों के हवाले से मैं डिस्कशन आगे बढ़ाऊँगी और ज़रूर करूँगी, बिकॉज अदील हमारे साथ मौजूद हैं। सो अदील, आज मुझे मौका मिला आपको कहने का, वेलकम टू गेम सेट मैच। Thank you so much, Savera, and I would have, as always, loved to be in the studio. But वो कहते हैं ना, unavoidable circumstances. But yes, you are absolutely right. What a game yesterday for Lahore Qalandars, Savera, and what a win. Seriously, इन्होंने तो हिला के रख दी है सारी बुनियादें फाउंडेशन PSL 7 की। हाँ बिल्कुल, मतलब जिस तरह कल लाहौर कलंदर्स ने डोमिनेंट शो की है मुल्तान सुल्तान के सामने, लग ऐसा रहा था कि लाहौर कलंदर्स मुल्तान सुल्तान बन गई है और मुल्तान सुल्तान जो है वो लाहौर कलंदर्स बन गई है। और जिस तरह की परफॉर्मेंस आई, जबकि थोड़ा सा इनिशियली शेकी था लाहौर कलंदर्स, लग रहा था 150 भी नहीं बना पाएगा, क्या खेल रहे हैं, तो कितना स्लो खेल रहे हैं। बट एंड में आके कुछ ज़रा तेज़ खेला गया मोहम्मद हफीज़ की तरफ से, कामरान गुलाम की तरफ से, और
پھر اچھا خط بن گیا, 183 کا ٹارگٹ سیٹ کر کے دے دیا. بٹ جس طرح بولنگ لاہور قلندرز کی طرف سے ہوئی ہے, جس بولنگ کی ہم بار بار بات کرتے ہیں, جس اسٹرانگ یونٹ کی بات کرتے ہیں, اگر میں یہ کہوں کہ لاہور قلندرز کی بولنگ یونٹ از دی اسٹرانگسٹ ان PSL 7, اٹ وونٹ بی رانگ. عدیل میرے خیال سے جب یہ ڈرافٹنگ ہوئی تھی, بلکہ کہیں گے کہ PSL سے پہلے جب ٹیموں کی آخری بار لائن اپ آئی تھی کہ جی یہ وہ اسکواڈ ہے جس سے ٹورنامنٹ سٹارٹ ہو رہا ہے, تو آپ جب ان کی لائن اپ دیکھ رہے تھے, شاہین شاہ, حارث رؤف, راشد خان, یعنی 12 اوورز تو آپ جو دنیا کے ٹاپ ورلڈ کلاس T20 بولرز ہیں آپ جب ان سے کروا رہے ہیں, تو پھر یہ تو میرے خیال سب کے لیے خطرے کی گھنٹیاں تھیں. اور ایسا لگ رہا ہے کہ فائنلی اب آ کے یہ جو ان کا I would say جو ان کی پیئرنگ اینڈ گروپنگ جو ہے ان کی وہ سیٹل ڈاؤن ہو گئی ہے. The combination has settled down really well and کل اس کا انہوں نے بھرپور مظاہرہ کیا. اور سویرے کل جب میں میچ دیکھ رہا تھا اس میں ایک بات بڑی آبویس سامنے آ رہی تھی. ہم ہر ٹیم کے ایک ایکس فیکٹر کی بات کرتے ہیں. ملتان سلطان کے لیے اس ٹورنامنٹ میں جو ایکس فیکٹر ثابت ہو رہے ہیں وہ شان مسعود ہیں. We have talked a lot about شان مسعود. کل شان مسعود نے پرفارم نہیں کیا in a match in which he was needed to perform, اور آپ نے دیکھا کہ اس کا رزلٹ جو ہے وہ ذرا مختلف آیا. جیسے کراچی کنگز میں شرجیل خان کی ہم بات کر رہے ہیں, مور کمپیئر ٹو بابر اعظم, شان کا بڑا کرٹیکل رول تھا کل اور وہ کل پرفارم نہیں کر پائے. And I think Savira, we must talk about Lahore crowd as well yesterday. What an atmosphere yesterday at Gaddafi Stadium. ایگزیکٹلی قذافی اسٹیڈیم کی آپ بات کریں تو قذافی اسٹیڈیم میں جتنا دمدار کراؤڈ موجود تھا لاہور قلندرز کو سپورٹ کرنے کے لیے 50% کیا, مجھے تو لگ رہا تھا یہ 50% ٹکٹس والے 50% ہے, بس اس کے علاوہ جو انوائٹ کیے ہوئے نا وہ 20-25% اور ہے, اور ایک دوسرے کے اوپر لوگ ہی لوگ چڑھے ہوئے تھے. اور جس طرح ماحول تھا مزیدار. اور مجھے یاد ہے کہ کل جب ہماری قادر خواجہ سے بات ہوئی تھی تو کل وہ ایک بچی نے کہا تھا حفیظ چلے گا, اور وہ اس بچی نے کیا پریڈکشن فورکاسٹ کیا تھا کہ محمد حفیظ نے وہ کر دکھایا جو اتنے دنوں سے کر نہیں دکھائے تھے. قادر خواجہ نے پھر سے ہم کیا ہے اس وقت, اور وہ وہیں گدافی اسٹیڈیم کے باہر موجود ہیں کیونکہ اگلا آج مقابلہ ہوگا اور اگلا میچ کھیلا جائے گا. دیکھنا یہ ہے کہ کیا آج بھی اتنا سارا کراؤڈ ہمیں دیکھنے کو ملے گا, بیکاز لاہور کی میں اگر بات کروں اور لاہور کے لوگوں کی بات کروں تو جتنا فن شغل ان کو کرنا آتا ہے وہ سب کو پتا ہے کہ زندہ دلانے لاہور کیوں کہا جاتا ہے لاہور کو. سو قادر, کیا حالات ہیں وہاں پہ, کیا جذبات ہیں, کیا احساسات ہیں؟ لاہور قلندرز نے ملتان سلطان کو ہرا دیا اور پھر آج ہونا ایک دوسرا مقابلہ. بالکل سویرا, جس طرح گزشتہ روز لاہور قلندر کا میچ تھا اور بچے سے ہم نے جب بات کی تھی تو اس نے کہا تھا حفیظ چلے گا, آپ نے بھی کہا, اور حفیظ نے بڑی اچھی پرفارمنس دی, شروع میں لیگ کیا. کراؤڈ کی بات کی جائے تو زندہ دلانے لاہوریے جو ہے وہ مشہور ہے شور و گل کے لیے اور ہلا گلا کرنے کے لیے. آج بھی اسی طرح کراؤڈ ایکسپیکٹ کیا جا رہا ہے, 50% کراؤڈ ہے. کل جس طرح 50% ہاؤس جو ہے وہ ہاف فل تھا تو بڑا زبردست اندر سے آوازیں آ رہی تھی, کراؤڈ کی چیئر اپ کر رہے تھے. اسی طرح آج جو کوئٹہ گلیڈیٹرز اور اسلام آباد یونائٹڈ کے درمیان 7:30 بجے شام کو جو میچ ہونے جا رہا ہے اس میں بھی یہ ایکسپیکٹ کیا جا رہا ہے کراؤڈ بڑا اچھا آئے گا, اور کراؤڈ اس وقت ہمارے ساتھ موجود بھی ہے. ٹکٹ سامنے ہمارے ساتھ جو شائقین کرکٹ ہے ان سے بات کرتے ہیں. سر, آج کوئٹہ اور اسلام آباد کس کو سپورٹ کر رہے ہیں؟ ہم کوئٹہ کو بیسیکلی لالا کو. اچھا, کوئٹہ کو سپورٹ کر رہے ہیں. تو آپ یہ بتائیں کہ آج کوئٹہ جیتی دکھائی دے رہی, کیونکہ اسلام آباد کے لڑکے جو ہیں بڑے جیلن ہیں, آپس میں دوست بھی ہیں, روٹی گینگ بھی ہے سارا. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کون سا آج جو پلے کارڈ ہوگا جو کوئٹہ کھیلے گی اسلام آباد کو آؤٹ کلاس کرنے کا؟ آج انشاءاللہ کوئٹہ ون کرے گی, لالے کی اچھی پرفارمنس ہوگی اور سب بھی اچھا کھیلیں گے لڑکے ہیں. اچھا, یہ بتائیں کہ آپ کہاں سے ہیں اور کس کو سپورٹ کریں؟ جی بالکل, میں خاص کوئٹہ سے آیا ہوں اور کوئٹہ کے لیے آیا ہوں, اور کوئٹہ ہی جیتے گی, لالے کی جان. کوئٹہ واقعی جیتے گی؟ جی بالکل, امید ہے. اچھا, آپ سپورٹ کر رہے ہیں اور کیا سمجھتے ہیں آج کس کی پرفارمنس جو ہے وہ کوئٹہ یا اسلام آباد میں سے دونوں ٹیموں میں سے اچھی ہوگی؟ انشاءاللہ کوئٹہ جیتے گی آج, اور روٹ واپس آئے ہیں انگلینڈ سے, پہلا میچ کھیلا انہوں نے, آپ نے دیکھا ہی ہے. آج پھر وہ چھکے چوکے اڑائیں گے. آپ کس کو سپورٹ کریں؟ کوئٹہ کے لیے یہ لے جی یہاں ارے بھائی, یہ آپ کوئٹہ میں ہیں یا لاہور میں ہیں؟ قادر, آپ کدھر ہیں؟ سے کوئی الرجی ہے؟ کوئٹہ شاہد افریدی کی طرف سے سارے جو ہے وہ کوئٹہ گلیڈیٹرز کو سپورٹ کر رہے ہیں, اور ان کا کہنا ہے کہ لالا کی وجہ سے ہم زیادہ ان کو سپورٹ کرتے ہیں. بالکل جی. قادر, آپ کوئٹہ میں ہیں یا لاہور میں ہیں؟ یہ تو سوچنا پڑے گا بیکاز کوئٹہ کو اتنی اسٹرانگ سپورٹ مل رہی ہے. اینڈ وین یو ٹاک اباؤٹ شاہد خان آفریدی, جتنا بھی ٹائم ہو جائے وہ ورج آف ریٹائرمنٹ پہ کہ نہیں جی اب میں کوئی کرکٹ نہیں کھیلوں گا, اس کے باوجود جو ان کی فین فالوئنگ ہے وہ ختم نہیں ہوتی ہے, ان کی محبت جو ہمیں دیکھنے کو ملتی ہے, جو لوگ محبت کرتے ہیں. تھینک یو قادر, تھینکس اے لاٹ ہمیں یہ سارے منظر ہمیں دکھانے اور لوگوں کے پوائنٹ آف ویو سنانے کے لیے. بٹ عدیل, بہت ہی مطلب آپ یہ کہتے ہیں نا کہ بہت ہی جس پلیئر کو محبت ملی ہو شدت سے, مطلب ہم ابھی #AskLala پہ بھی سنتے ہیں, بہت سارے لوگ تو ایسے ہیں جو کہتے ہیں ہمیں کوئی سوال
सवाल नहीं पूछना, बस एक दफ़ा लाला हमारा नाम ले दें, हम पता नहीं कब से उनके फ़ैन हैं. द काइंड ऑफ लव दैट शाहिद खान आफरीदी गेट्स इज अमेजिंग. मेरे ख्याल से आई थिंक दैट्स लेजेंडरी. और मैं देखिए when I was, हम बिल्कुल अपने टीन एजेस में दाखिल भी नहीं हुए थे जब इमरान खान रिटायर हो गए थे, बिकॉज हमने अपने बचपन में लोगों को जिस तरह क्रेजी इमरान खान के लिए देखा है, पोस्ट इमरान खान ईरा मेरे ख्याल से जो इज्जत और मोहब्बत शाहिद खान आफरीदी को मिलती है. इमरान खान अपने रिटायरमेंट के बाद भी सोशल वर्क्स में लग गए थे. पॉलिटिक्स में तो वो शायद 4-5 साल बाद आए थे उसके, जो प्रॉपर पॉलिटिक्स में, लेकिन जहां उनका जिक्र होता था, कुछ होता था, लोग मोहब्बत से सरशार हो जाया करते थे. जो शाहिद खान फैक्टर है, शाहिद खान आफरीदी फैक्टर है, ये शाहिद अब आखिरी अपना PSL खेल गए, सब कुछ है, बट उन्होंने लोगों के साथ जो अपना कनेक्ट बनाया है, ये आने वाली दहाइयों तक ये सिलसिला चलता रहेगा. यानी ये वो खिलाड़ी था कि जितना स्टेडियम दुनिया में जहां पर भी हो, शाहिद आफरीदी का कैमरा क्लोज इन करता था और वो जो स्टेडियम में एक शोर मच जाया करता था. अल्लाह ताला ने इतनी स्टार पावर और इतनी मोहब्बत बहुत कम लोगों को, मैं सिर्फ क्रिकेट की बात नहीं, मैं खेल की बात नहीं कर रहा, मैं आम जिंदगी की भी बात कर रहा हूँ, जो मोहब्बत और जो पॉपुलैरिटी, जो रिस्पेक्ट शाहिद खान आफरीदी को मिली है, जिस तरह पूरा पाकिस्तान हर कोई उनको प्यार से लाला कहता है, अल्लाह ताला जो है वो पाकिस्तान के लिए और भी अच्छे आगे काम करवाए इनसे. बिल्कुल. और मतलब जब हम बात कर ही रहे हैं लाला की, तो आज एक वीडियो इंस्टाग्राम पे उन्होंने शेयर की, और अच्छी बात यह है कि वो भी अपने फैंस से इस तरह का कनेक्ट रखते हैं कि एज अ फैमिली सब उनको एब्जॉर्ब कर सकें. आज एक वीडियो इंस्टाग्राम पे शाहिद खान आफरीदी ने शेयर की, आप लोगों ने नहीं देखी हो तो आप लोग भी जाके देखिएगा. एक ही होटल में उनकी बेटी बीवी वो लोग भी हैं, मगर क्योंकि बबल अलग है, बबल में मिल नहीं सकते हैं, सो वो दूर से लाला जो है वो स्विमिंग पूल एरिया पे बैठे हुए हैं, और दूर से ऊपर 3rd फ्लोर से उनकी बेटी छोटी वाली जो है सबसे, वो झांक के देख रही है. और उस साइड से जब उसका वो विजन आया तो वो बार बार चीख रही है बाबा बाबा. और ये मतलब बबल में रहना, इट इज़ वेरी हार्ड अदील. It's very hard. I mean, seriously, हम लोग भी अभी कुछ ट्रैवल करके जब इस दौरान आए, और वो घर में ही रहना था हमें, लेकिन आपको ये सोचना है, हम सब ने जो लॉकडाउन का जमाना गुजारा है, तो दिस इज द लॉकडाउन प्लस थिंग, जस्ट टू गिव यू एन आइडिया, कि जी लॉकडाउन में तो चलो आप किसी काम से ग्रोसरी लेने चले गए, कुछ हो गया, केमिस्ट के पास, यहाँ तो आप वो भी नहीं कर सकते. और इसका बड़ा एक मेंटल और साइकोलॉजिकल टोल होता है. सवेरा खिलाड़ियों से हम बार बार सुनते भी रहते हैं, हाउ टू कीप योरसेल्फ बिजी. अब आपको पता है कि हमारे जो खिलाड़ी होते हैं वो जरा किताबें पढ़ने के कम शौकीन होते हैं. इक्का दुक्का लोग होंगे, आई एम श्योर, शान मसूद टाइप प्लेयर, तो इसलिए बस वो इंटरनेट पे सर्फिंग और यही सब चल रहा होता है. वी ऑल नो नेटफ्लिक्स, आप एक हद तक ये चीजें कर सकते हैं. यू हैव टू कीप योरसेल्फ फिजिकली एंड मेंटली फिट. बहुत बड़ा चैलेंज है, बहुत बड़ा इम्तिहान है, और दुआ ये करते हैं कि अल्लाह करे ये जो बबल और बायोसिक्योर्ड बबल एंड स्टफ, ये उसका जो है, ये शायद अल्लाह करे आखिरी साल हो, बिकॉज अगले साल से ये जो पेंडेमिक है ये एंडेमिक में कन्वर्ट हो जाए. आमीन आमीन. ये तो सबकी दुआ है, और बिल्कुल पिंजरा सोने का भी हो, पिंजरा तो पिंजरा ही होता है. बट कमिंग बैक टू PSL, जिस तरह कल लाहौर कलंदर्स ने मुकाबला किया, आज हमें कोयटा ग्लैडिएटर्स और इस्लामाबाद यूनाइटेड जो है वो एक दूसरे के मद्दे मुकाबले देखेंगी. एंड इस्लामाबाद यूनाइटेड वो टीम है जिसको एक दफ़ा दूसरी टीम पकड़ चुकी है, लाहौर कलंदर्स नहीं पकड़ा था, इफ़ आई एम नॉट रॉन्ग. सो अब कोयटा ग्लैडिएटर्स ने जिस तरह आखिरी मैच खेला था अदील, और जिस तरह जेसन रॉय की आमद हुई है, मतलब ही केम विद बैंग, उन्होंने ही केम, ही सॉ, ही कॉन्कर्ड, एंड ही इज़ देयर टू कॉन्कर मोर. इस्लामाबाद यूनाइटेड एंड कोयटा ग्लैडिएटर्स, किसका पलड़ा भारी लगता है? बट बिफोर अदील, इससे पहले कि आप मुझे जवाब दें, हमने जिस वीडियो की अभी बात कर रहे थे, शाहिद खान आफरीदी के वो वीडियो भी हमारे पास है, हम वो भी दिखाना चाहेंगे कि हमारे जो व्यूवर्स हैं वो भी कनेक्ट कर सकें उससे. बिल्कुल जी. सो ये वो वीडियो है जिसकी मैं बात कर रही हूँ, कि ऊपर खिड़की से खड़ी हुई वो छोटी सी उनकी बेटी देख रही है, एंड हाउ टफ इट इज़ फॉर अ फादर व्हेन अ फादर इज सिटिंग राइट इन फ्रंट बट कांट गो एंड मीट हिज डॉटर. बहुत ही एक मुश्किल मरहला और बहुत ही एक मुश्किल बात, बट टफ टाइम्स. आप लोग को सबको अप्रिशिएट करना चाहिए, अपने प्लेयर्स को सपोर्ट करना चाहिए, अपने इन सारे क्रिकेटर्स को सपोर्ट करना चाहिए जो इतने टफ हालात में भी जो है दे ब्रिंगिंग एंटरटेनमेंट फॉर अस, दे प्लेइंग फॉर अस, और हमें एंटरटेन कर रहे हैं. बट अदील, कमिंग बैक टू यू, इस्लामाबाद यूनाइटेड एंड कोयटा ग्लैडिएटर्स.
یا بالکل. ویسے میں اس ویڈیو کا تھوڑا ذکر کرتا چلوں بیکاز آپ کو پتہ نا کہ فادر ڈاٹر بانڈنگ ایک الگ ہی چیز ہوتی ہے. اور اس وقت میں بھی اپنے گھر میں موجود ہوں, ہماری جو چھوٹی ہیں وہ کمرے کے باہر ہے, جو کہ ان کا بس نہیں چل رہا کسی طرح وہ اندر آ جائیں اور یہاں پہ میرے ساتھ بیٹھ کے پروگرام کریں. سو یہ اٹس اے ویری بیوٹیفل تھنگ. اور شاید لالا کی خاص بات یہ ہے کہ وہ ہمیشہ اس چیز کو بہت زیادہ he shares it with the people who love, I mean the people of Pakistan, کہ ان کی کتنی زبردست بانڈنگ ہے اپنی بیٹیوں کے ساتھ. It's very natural, it's very beautiful. What a beautiful relationship this is. Coming to today's match, دیکھیے کوئٹہ گلیڈیٹر نے پچھلے میچ میں سے کہتے ہیں نا انہوں نے تباہی پھیر دی, انہوں نے ڈیسیمیٹ کر دیا انہوں نے اپنے جو اوپوننٹس تھے. ان کا جو ریسرجنس ہے, اگر انہوں نے آج اسلام آباد یونائٹڈ کو شکست دے دی تو دس ریسرجنس از کمپلیٹ ناؤ, یہ مکمل ہو جائے گا. اور مکمل کا مطلب یہ کہ جی اب کوئٹہ گلیڈیٹرز از اے فورس ٹو ریکن ود. اس ٹورنامنٹ میں اب آپ کو ان کو سیریس لینا پڑے گا. وہ جو شروع کے میچز میں ان کے ساتھ ہوا, سرفراز کے حوالے سے خبریں, ان کے ایموشنل ٹینٹرمز کے حوالے سے, ایموشنل سوئنگز کے حوالے سے, دیٹ جو اسکول کی کنٹروورسی یونیورسٹی کی کالج کی آ گئی تھی, ان کے اکیڈمی کے حوالے سے, آپ سب اب ان کو سائڈ پہ کر دیں. اسٹارٹ ٹیکنگ کوئٹہ گلیڈیٹرز ویری ویری سیریسلی. سو اب یہ ٹورنامنٹ میں ایسا ہو جائے گا کہ وہ جو ہم ٹاپ 3 اور باٹم 3 کی بات کر رہے تھے, وی آر گوئنگ ٹو ہیو ٹاپ 4 اینڈ باٹم 2. سو کوئٹہ گلیڈیٹرز, ویسے پریڈکشنز ہم آخر میں لیتے ہیں, لیکن آئی تھنک دے آر لوکنگ ویری گڈ فار اے ون ٹوڈے. بالکل وہ جو ایک ڈیوائڈ ہمیں ٹیبل پہ دکھ رہا تھا نا کہ اوپر کی ٹیمیں الگ کھیل رہی ہیں, نیچے کی ٹیم الگ کھیل رہی ہے, وہ the table has opened again. اب جس طرح کل ملتان سلطان کو شکست حاصل ہوئی, اس کی وجہ سے بھی تھوڑی سی ہوش پوش ہوگا ٹیبل کے اندر. پھر پشاور زلمی سب سے زیادہ پریشان ہوگی کہ اچانک سے کوئٹہ گلیڈیٹر نے کیا کیا اور ہمیں دھکیل دیا نیچے. سو اب وہ مقابلہ اوپر نیچے کا پھر سے شفل ان ہو رہا ہے. اور اکثر جب سیکنڈ لیگ سٹارٹ ہوتی ہے لیگ کی تو ہمیں اسی طرح ٹیبلز ٹاپل ہوتے ہوئے دکھتے ہیں. آئی ہوپ کراچی کنگز بھی کہیں نہ کہیں کچھ نہ کچھ ضرور کرے, کہ ٹھیک ہے ٹاپل نہ کرے بٹ کسی کی تو پارٹی خراب کرے, تھوڑا سا سسپینس اور زیادہ آئے ٹیبل میں. بٹ جب ہم سسپینس اور بات کرتے ہیں, نیا ایک پلیئر آتا ہے تو وہ کتنا بڑا سرپرائز فیکٹر بنتا ہے, وہ کس طرح سسپینس کریٹ کرتا ہے دوسری ٹیمز کے لیے. ملتان سلطان کے ایمرجنگ پلیئر عباس آفریدی اس وقت ہمارے ساتھ ہیں, اور میں بالکل عباس کو سب سے پہلے تو خوش آمدید کہوں گی گیم سیٹ میچ پہ. عباس بہت بہت خوش آمدید گیم سیٹ میچ پہ. تھینک یو سو مچ. اچھا عباس, سب سے پہلے تو ملتان سلطان ایک ایسی ٹیم جو کہ بہت کمپوزڈ ہے. کل اپنا پہلے میچ کی شکست جو ہے وہ دیکھنے کو ملی ملتان سلطان کو, مگر اتنی کمپوزڈ ٹیم ابھی تک عباس آفریدی نے ایز این ایمرجنگ پلیئر کیا سیکھا ملتان سلطان میں رہ کے؟ سوری آواز نہیں آ رہی ہے. میں آپ سے کہہ رہی ہوں کہ ملتان سلطان میں رہ کے آپ نے ابھی تک کیا سیکھا, کتنا پہلے میچ سے اب تک عباس آفریدی کتنا بہتر ہو گیا, کتنا گروم کر لیا؟ جی الحمدللہ, جتنا اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کروں اتنا کم ہے. بالکل جیسے ہمارے ملتان سلطان کے مینجمنٹ ہے اس کے ساتھ میں ڈے ٹو ڈے محنت کر رہا ہوں اپنی بالنگ پہ بیٹنگ پہ. جی الحمدللہ فرق ہو رہا ہے مجھے بالنگ میں. اچھا میں عباس سامنے کے ودیع بات کر رہا ہوں. ہم جب بھی کسی نئے پلیئر کو بلاتے ہیں یہاں پہ, ہم ذرا سا تھوڑا سا اس کے بارے میں خود بھی جاننا چاہتے ہیں, اور ہم یہ بھی چاہتے ہیں کہ ہماری جو آڈینس ہے وہ بھی ان کے بارے میں جانے. تو ذرا عباس آفریدی کا اپنی زبان میں تعارف کرائیں, کہاں سے تعلق ہے, کرکٹ کہاں سے کھیلنی شروع کی, ملتان سلطان تک کیسے پہنچے, ذرا اس سفر کے حوالے سے ہمیں کچھ بتائیے آپ نے. جی بالکل, میرا تعلق پشاور سے, اور میں عمر گل کا بھتیجا ہوں, اور اس کے ساتھ ہی کھیلتا اکیڈمی میں تھا. جب بھی وہ ٹور سے آتے تھے تو میں اس کے ساتھ ہی اکیڈمی جاتا تھا. ادھر اسی سفر میرا شروع ہو گیا. انڈر 19 انڈر 16 وغیرہ سب, یہ ورلڈ کپ انڈر 19 ورلڈ کپ کھیلا, اور اس کے بعد میں نے ایشیا کپ کھیلا. اس کے بعد میرا سلیکشن ہوا PSL 6 میں کراچی کنگ کے ساتھ. جی تو عباس, اب جب آپ نے جب عمر گل کی آپ نے بات کی ہے, کیا آپ کو اس چیز کا پریشر فیل ہوتا ہے؟ بیکاز جب بھی کوئی بھی پلیئر جو کہ ریلیٹڈ ہوتا ہے کسی اور کھلاڑی سے جو اپنا نام بنا چکا ہے, عمر گل ایک بہت بڑا نام ہے پاکستان کرکٹ کا, کیا وہ والا پریشر آپ کو اب فیل ہوتا ہے کہ ہاں جی عمر گل کا رشتہ دار ہوں میں, عمر گل سے بہت کلوزلی ریلیٹڈ ہوں, مجھے بھی اس امیدوں پہ پورا اترنا ہے؟ نہیں, اس طرح کوئی پریشر وہ میں لیتا ہی نہیں ہوں. اپنی گیم پہ فوکس رہتا ہے میرا اپنا, اور اپنے چاچو کے ساتھ ہی کھیلتا ہوں, کوئی پریشر کی بات ہی نہیں ہے.
تو چاچو مشورے تو دے رہے ہوں گے نا ابھی PSL میں کہ کیسا کرا رہے ہو تم, بیکاز وہ تو خود کوئٹہ گلیڈیٹر کے ان کے بولنگ کوچ ہیں, تو ابھی ان سے گفتگو ہوتی رہتی ہے ٹورنامنٹ کے دوران کہ یار ایسا کرو تو ویسا کرو, یہ صحیح ہے غلط ہے؟ جی ویسے کووڈ کی وجہ سے ہم ملتے بھی نہیں ہیں, اگر فون پہ بات ہو جاتی ہے, فون پہ ڈسکشن ہو جاتی ہے, آبویسلی گائیڈنس تو ملتی ہوگی. بٹ عباس کتنا آپ کھیل رہے ہو, جن پلیئرز کے ساتھ کھیل رہے ہو, آپ کے ساتھ عمران طاہر بھی ہیں, خوشدل شاہ بہت اچھی پرفارمنس کر رہے ہیں, دھانی بھی ابھی نئے اس سرکٹ میں, مطلب ٹھیک ہے پچھلا PSL ضرور کھیلا ہے بٹ ابھی بھی اس میں ابھی فریش ہیں, آپ تو خیر بالکل ہی فریش ہو. کتنا زیادہ آپ کو سیکھنے کو مل رہا ہے؟ انور علی ہیں آپ کے ساتھ ایز اے سینئر پلیئر, کتنا زیادہ جو ہے وہ آپ کو سیکھنے کو مل رہا ہے؟ جی بالکل, جتنے بھی ہمارے سینئر پلیئر ہیں اس کے ساتھ میں ڈسکشن کر رہا تھا, وہ بالنگ کے بارے میں, ہم بیٹنگ خوشدل کے ساتھ ٹیم ڈیوڈ کے ساتھ بیٹھ کے اپنی بالنگ اور بیٹنگ کے بارے میں پوچھتے تھا اس سے کہ کیا غلطی ہے میری بالنگ میں یا بیٹنگ میں, بہت گائیڈ کرتے ہیں ہمیں. بالکل جی, گائیڈنس بالکل ملے گی سینئرز کی طرف سے. عباس آپ سے میں ڈسکشن کنٹینیو کروں گی بٹ ٹائم ابھی ہوا ہے بریک پر جا رہے ہیں, اور بریک سے جیسے ہی واپس آئیں گے تو عباس آفریدی ہمارے ساتھ موجود ہیں, ملتان سلطان کے ایمرجنگ پلیئر. بہت ساری باتیں ان سے اور کرنی ہے, بہت سوالات اور کرنے ہیں آفٹر دس شارٹ بریک. And welcome back to Game Set Match in conversation with عباس آفریدی, اور ڈسکشن ان کے ساتھ جاری ہے. عدیل بھی میرے ساتھ موجود ہیں. بٹ کمنگ بیک ٹو یو, سب سے پہلے تو عباس ایک اور چیز جو میں آپ سے جاننا چاہوں گی, محمد رضوان کی کیپٹنسی پہ بڑی ریگولیرٹی میں بات ہو رہی ہے, ہر بندہ کیپٹنسی پہ بات کر رہا ہے جس طرح محمد رضوان کیپٹنسی کر رہے ہیں. عباس آفریدی کو محمد رضوان کے انڈر کھیلتے ہوئے کتنا فائدہ ہو رہا ہے؟ جی بالکل, ایک کول کیپٹن ہے, مجھے تو بہت مزہ آ رہا ہے اس کے ساتھ کھیل کے. بہت گائیڈ کرتے ہیں فیلڈنگ اور ڈریسنگ روم میں, باہر جو جگہ ہو مجھے ماشاءاللہ سپورٹ کرتا ہے. مجھے بہت اچھا لگتا ہے اس کے ساتھ کھیلنا. اچھا, ویسے عباس کی ایک بات سے سویرا آپ بڑا میرے خیال سے آپ نوٹ کر رہی ہوں گی, بڑے اسپیسیفک اور ٹو دا پوائنٹ جواب دیتے ہیں عباس, زیادہ بات کو گھواتے نہیں ہیں, اور کچھ سیکنڈ میں جو ہے نا وہ پورا کے پورے سوال کو جو ہے نا وہ کیٹر فور کر دیتے ہیں. سو کراچی کنگز سے ملتان سلطان کا سفر رہا عباس آپ کا, اور ابھی کتنا ایڈجسٹ ہونے میں مسئلہ تو نہیں ہوا؟ کراچی کنگز میں ظاہر مختصر ٹائم آپ نے گزارا اور اب آپ ملتان سلطان میں آ گئے, سو دونوں ماحول کو کمپیئر کر سکتے ہیں کیا آپ؟ زیادہ ڈیٹیل میں مت جائیے گا لیکن پھر بھی دونوں ٹیموں کے ماحول کو. بہت اچھی, دونوں ماشاءاللہ اچھی ٹیم ہے, اور بس ہمیں تو اپنی گیم سے ہی مطلب ہے, جو جگہ ملے ہمیں بس ہم کھیلتے ہیں اپنے, اور انشاءاللہ مجھے ملتان ملا, انشاءاللہ اس کو میں چیمپئن بنا کے چھوڑوں گا انشاءاللہ. بالکل ایسا ہی فوکس ہونا چاہیے, ایسی ہی پرفارمنس پہ فوکس ہونا چاہیے. بٹ عباس, کراچی سے یہ سفر لاہور گیا, کراچی میں بولنگ کرتے ہوئے آپ کو آسانی ہوئی زیادہ, یا جیسے کل لاہور میں کھیلا گیا میچ, اس سے پہلے بھی ایک اور میچ ملتان نے لاہور میں کھیلا تھا, ایک میچ جیتا ہے ایک میچ ہارا ہے, کنڈیشنز کی اگر میں بات کروں تو نیشنل اسٹیڈیم کی کنڈیشن آپ کو زیادہ اچھی لگی یا گدافی کی؟ جی بالکل, کنڈیشن تو میں ادھر ہی لاہور میں کھیلتا ہوں این سی اے کے ساتھ. جب بھی ہمارے کیمپ لگ رہا تھا تو قذافی میں بالنگ کرنے کے لیے آتے تھے, انڈر 19. مجھے بہت پسند ہے گراؤنڈ. جی اچھا, میں واقعی سمجھا آواز رک گئی یہاں پہ سویرا. اچھا نہیں, یہ ان کی بھائی, یہ ان کی نا ایک خاصیت آپ مجھے عباس کی جو ہے نا یہ پتہ چل گئی ہے. دیٹس ویری گڈ. عباس انڈر 19 کے لیے آپ پاکستان کے لیے کھیلے, میں بھی آپ کے ریکارڈ جو ہے وہ میں چیک کر رہا تھا.
साउथ अफ्रीका में आपने काफी खेले, अंडर 19 वर्ल्ड कप का भी सिलसिला रहा है और आपकी बड़ी जबरदस्त परफॉर्मेंस भी रही है अगेंस्ट साउथ अफ्रीका। 4 for 40 आपकी बेस्ट परफॉर्मेंस है, तो अपनी बेस्ट परफॉर्मेंस, उस यादगार, उसकी लम्हात कुछ अंडर 19 के टाइम का जरूर शेयर करें हमारे साथ। वर्ल्ड कप के जी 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 बिल्कुल बिल्कुल। जी बिल्कुल, बांग्लादेश के खिलाफ मैंने 3 आउट किए थे और वो अनफॉर्चुनेटली वो बारिश होगी, हम सेमीफाइनल से बाहर हो गए थे, नहीं बल्कि हम सेमीफाइनल गए थे मगर डायरेक्ट हमारा फाइनल था, वो मैच जीत जाते तो डायरेक्ट हमारा फाइनल था बांग्लादेश के साथ। अब्बास, वैसे जब आप प्रॉपर चैनल की बात करते हैं, एक लड़का जो है वो अंडर 16, अंडर 19 खेलता है, फिर ये बीच में तो एक PSL हमें एक मौका मिल जाता है कि लड़के को लाइमलाइट मिल सकती है, वो इंटरनेशनल सिनेरियो का एक पूरा मतलब एक तरीके से रिहर्सल हो जाती है, मगर कितना ज़्यादा उस खिलाड़ी में फ़र्क होता है जो कि प्रॉपर एक चैनल से आ रहा होता है, जूनियर लेवल क्रिकेट खेलता हुआ नेशनल टीम का हिस्सा बनता है, और एक वो खिलाड़ी जो कि अचानक से कहीं से आ जाता है वाइल्ड कार्ड की तरह और अचानक से जो है टीम का हिस्सा बन जाता है। दोनों की कारकर्दगी में, दोनों की लॉन्ग टर्म परफॉर्मेंस में कितना बड़ा डिफरेंस आपको लगता है कि अब्बास होता है? इसके बारे में मैं कुछ नहीं कह सकता, बस जो भी करता है अल्लाह ताला ही दे। बिल्कुल, अभी आपको ये सारी चीज़ें एक्सपीरियंस करनी है और जब आप आगे जाके इंशाल्लाह पाकिस्तान को रिप्रेजेंट करेंगे तो एक्सपीरियंस, बिल्कुल एक्सपीरियंस करेंगे और परफॉर्मेंस बेहतर होगी जैसे जैसे, तो आगे जाके इंशाल्लाह आपको मौका मिले कि आप पाकिस्तान को भी रिप्रेजेंट कर सकें। बट अगर मैं PSL में से इंस्पिरेशन पूछूं और ये आपसे पूछूं कि बहुत सारे ऐसे खिलाड़ी हैं जो एज इमर्जिंग प्लेयर आए और आज कहाँ से कहाँ हैं। हसन अली एक बहुत बड़ी एग्जांपल, जो एज इमर्जिंग प्लेयर उनका सफ़र शुरू हुआ PSL में और आज आप देखें कि हसन अली कहाँ हैं, तो बड़ी इंस्पिरेशन मिलती है इन खिलाड़ियों से। जी बिल्कुल, हर किसी का ख्वाब होता है कि मैं पाकिस्तान के लिए खेलूँ अपनी कम एज में, तो मेरा भी यही ख्वाहिश है कि मैं अपनी इस PSL में अच्छी से अच्छी परफॉर्मेंस कर लूँ बाकी मैचेस में और पाकिस्तान को रिप्रेजेंट कर लूँ। अच्छा अब्बास, आजकल माशाल्लाह जिस सूबे से आप ताल्लुक रखते हैं, खैबर पख्तूनख्वा से, वो इस वक्त पाकिस्तान की क्रिकेट में छाई हुई है। डोमेस्टिक क्रिकेट, कोई सा भी टूर्नामेंट उठा लें, आज ही मैं देख रहा था पाकिस्तान कप के शेड्यूल का ऐलान हुआ है, मार्च के फर्स्ट वीक से उसका आगाज हो रहा है। डिफेंडिंग चैंपियन खैबर पख्तूनख्वा, जो टूर्नामेंट उठाए, कायद-ए-आज़म ट्रॉफी कौन जीत रहा है जी, खैबर पख्तूनख्वा एंड ऑल। तो ये KP में क्या खास बात हो गई ऐसी कि जिस माशाल्लाह ऐसे प्लेयर्स आए जा रहे हैं? देखें आप माशाल्लाह आप दस्तक दे रहे हैं पाकिस्तान क्रिकेट के दहलीज पे दस्तक, क्या कोचिंग जबरदस्त हो गई है। कोई अब्दुल रहमान साहब का मैं चाहूंगा जरा आप भी जिक्र करें, KP में भी होते हैं और मुल्तान सुल्तान के साथ बल्कि आपके साथ ही है यहाँ पे असिस्टेंट कोच। तो KP ने ऐसा क्या फॉर्मूला किया है इस बार, ये क्या लगता है आपको, हो क्या रहा है ये? जी अभी तो माशाल्लाह उधर KP के में ग्राउंड वगैरह सब कुछ अभी माशाल्लाह सही बने। अब्दुर्रहमान भाई की बात कर लूँ तो अभी बहुत मेहनत कर रहे लड़कियों के साथ, बड़ा सपोर्ट करते लड़कों को, इसलिए एक यूनिट बना हुआ है KP के प्लेयर्स का, तो इसलिए हम एक यूनिट के साथ खेलते हैं और जीत जाते हैं। बिल्कुल अदील, जैसे आप ये बात मेंशन कर रहे हैं अंडर 13, जी जी सॉरी, मैं अब्दुल रहमान साहब का जिक्र कर रहा था कि उनको किसी दिन प्रोफाइल हमें अपने शो में करना चाहिए, बिकॉज ही इज अ लेजेंड इन पाकिस्तान। अगर हम डोमेस्टिक कोचिंग की बात करें, और पिछले कोई 10-12 साल से वो कहां से कहां ले गए अपनी टीमों को। बिल्कुल, और अब्दुल रहमान साहब वही हैं जो अब इस वक्त सब क्रेडिट ले रहे हैं। जी मोहम्मद रिजवान को हमने ओपन करने को कहा था, इमाद वसीम ने हमारे शो पे आके वो क्रेडिट ले लिया कि मैंने कहा था जी रिजवान ओपन करेंगे। कभी मिसबा को ये क्रेडिट जाता है कि रिजवान ओपन कर रहे हैं, बट सबसे पहले डोमेस्टिक में KP के लिए अब्दुल रहमान साहब थे जिन्होंने ओपन करवाया मोहम्मद रिजवान को। इस वक्त आप KP की बात कर रहे हैं, मैं ज़रूर ये मैंशन करना चाहूँगी, अंडर 13, अंडर 16, अंडर 19, कायद-ए-आज़म ट्रॉफी, नेशनल T20 कप, ये पांचों जो हमारे टूर्नामेंट्स हैं ये KP ने जीते हुए हैं। अब सिर्फ एक पाकिस्तान कप रह गया है क्योंकि वो खेला नहीं गया अभी तक इस साल का, और मार्च में वो जो जैसे खेला जाएगा उसका स्केड्यूल सामने आ गया है।
وہ اب دیکھتے ہیں کہ کون جیتتا ہے, بٹ اس کے بھی ڈیفینڈنگ چیمپئن جو ہیں وہ کے پی ہیں. تو عبدالرحمان صاحب ڈیفینیٹلی ہی نیڈز آل دی اپریسیشن اینڈ وہ آپ کو گیم سیٹ میچ پہ ضرور دکھیں گے آنے والے دنوں میں, بیکاز جو لوگ اچھا کام کر رہے ہیں پاکستان کرکٹ کے لیے ان کے لیے ضرور بات کرنی چاہیے. بٹ کمنگ بیک ٹو یو, جی آپ کچھ عدیل آپ کہنا چاہ رہے ہیں؟ نہیں, میں کہہ رہا تھا بالکل, I totally agree and this should happen soon انشاءاللہ رحمان صاحب کے ساتھ. بالکل ڈیفینیٹلی. عباس کمنگ بیک ٹو یو, میں جب اور کھلاڑیوں کی بات کرتی ہوں اور نئے ینگ فاسٹ بولرز کی بات کرتی ہوں, تو ابھی کوئی ایسا آپ کو لڑکا دکھتا ہے, کوئی ینگ فاسٹ بولر جو کہ آپ کو پی ایس ایل میں بھی شاید کھیلتا ہوا دکھ رہا ہو, جس میں آپ کو لگتا ہے کہ بہت پوٹینشیل ہے؟ جی بالکل, زمان خان, وہ مجھے بہت پسند ہے. اس کی باڈی لینگویج ماشاءاللہ بڑی اچھی ہے اور فٹ بندہ ہے. لگتا ہے انشاءاللہ وہ جلدی پاکستان کو ریپرزینٹ کرے گا. اور سینئرز کی اگر ہم بات کریں, ظاہر ہے چاچو عمر گل تو آپ کے فیورٹ بولر ہوں گے, بلکہ عمر گل کو ہم کہہ سکتے ہیں کہ وہ تو پہلے فاسٹ بولنگ سپر اسٹار T20 انٹرنیشنل کرکٹ کے تھے. عمر گل کے علاوہ اور کون سا بولر عباس کو پسند ہے کہ یار یہ ایسی بولنگ کرانا چاہتا ہوں میں؟ شاہین بھائی, شاہین شاہ بھائی. اوکے ٹھیک ہے, ویری گڈ. بالکل جی. تو یہ جو ہے یہ بتایا عباس نے کہ کون ہیں ان کے پسندیدہ بولر, مگر یہاں پہ عباس پھر سے وقت ہوا ہے ایک بریک کا, ہم بریک پر جائیں گے اور بریک سے یہ تو کچھ ڈسکشن اور رہ گئی ہے, کچھ سوالات اور رہ گئے ہیں. عباس آفریدی ہمارے ساتھ موجود ہیں اور ڈسکشن کو کنٹینیو کریں گے آفٹر دس شارٹ بریک. اینڈ ویلکم بیک ٹو گیم سیٹ میچ. ڈسکشن ہماری چل رہی ہے, عدیل بھی موجود ہیں ہمارے ساتھ اور عباس آفریدی موجود ہیں. عباس, سب سے پہلے تو یہ کہ آپ سے ابھی ہم نے جب ریگولیرٹی میں بات کی, ایک چیز میں ضرور کہنا چاہوں گی, مجھے پتا ہے کہ عمر گل کے ساتھ کمپیریزن کسی پرفارمنس پہ نہیں ہے, ابھی نہیں, ابھی تو آپ آئے ہیں, آہستہ آہستہ جو ہے آپ بہتر بھی ہوتے چلے جائیں گے, آگے آپ کی کارکردگی بھی بہتر ہوتی چلی جائے گی. مگر ہم اگر آنکھیں بند کریں اور آپ کی آواز سنیں تو ایک دم سے لگتا ہے جیسے عمر گل سے ہی ڈسکشن ہو رہی ہے. آپ کو کبھی پہلے کسی نے کہا ہے؟ جی سب کہہ رہے کہ آپ کی طرح ہے اور آواز ساؤنڈ میں بھی ہے. بالکل جی. عدیل, جاتے جاتے آپ کوئی سوال پوچھنا چاہتے ہیں عباس سے؟ اچھا, سو عباس, بس یہ جاتے جاتے ایک اور سوال, عباس آفریدی کیا اچیو کرنا چاہتا ہے اپنی زندگی میں, کیا گول ہے آپ کا عباس؟ بس یہی گول ہے کہ بس اپنے پاکستان کو ریپرزینٹ کروں ٹیسٹ میں, ون ڈے, تینوں فارمیٹ میں انشاءاللہ. امید ہے انشاءاللہ. آپ کے لیے بہت ساری نیک تمنائیں, بہت ساری دعائیں, اسی طرح ایکسیل کرتے رہیں, اچھی سے اچھی کارکردگی کرتے رہیں, پی ایس ایل میں اور بہتر کارکردگی کرنے کی آگے بڑھیں, بیکاز ابھی ذرا بٹس اینڈ پیسز میں ہے کارکردگی, بٹ اوور دا پیریڈ آف ٹائم اور بہتر ہوتی جائے گی. اینڈ گڈ لک ٹو یو عباس. تھینک یو سو مچ. تو جی, عباس ہمارے ساتھ موجود تھے اور بڑے مزے کی کنورزیشن ہوئی. سب سے اچھی بات یہ, جس طرح عدیل نے بھی مینشن کیا تھا, شارٹ, پریسائز, کرسپ جواب, مطلب کی بات ٹھک کر کے بتا دینا, پیریڈ, ختم, سناٹا. بٹ یہ کہ بڑی مزے کی کنورزیشن ان کے ساتھ رہی. عدیل اگر واپس ہمارے ساتھ موجود ہیں تو اب ہم ذرا ہیڈ ٹو ہیڈ پہ ڈسکشن کریں, کیونکہ آج مقابلہ ہونا ہے اسلام آباد یونائٹڈ ورسز کوئٹہ گلیڈیٹر. اور عدیل, جب میں بات کرتی ہوں تو 14 میچز ان دونوں ٹیمز نے ایک دوسرے کے مد مقابل کھیلے ہیں اور پلڑا برابر ہے بھائی. 7 میچز, اسلام آباد نے بھی 7 جیتے ہیں, کوئٹہ نے بھی 7 جیتے ہیں, یعنی آج جو ٹیم جیتے گی وہ اپنا پلڑا بھاری کر لے گی. جی عدیل, میری آواز آ رہی ہے آپ کو؟ اچھا, میرے خیال سے عدیل سے کنیکٹیوٹی کا کوئی ایشو ہو رہا ہے, اور جیسے ہی آواز آتی ہے ان کی تو ہم کنٹینیو کریں گے. بٹ جہاں اسلام آباد اور کوئٹہ کی ہم بات کر رہے ہیں, 7 میچز ایچ, پریٹی ایکول ٹیمز. جس طرح کوئٹہ نے واپس
कोयटा की आई वुड से रिसर्जेंस दिखी है इस वजह से, क्योंकि जिस तरह कोयटा ने अपने लास्ट मैच में परफॉर्म किया ज़्यादा इंटरेस्टिंग हो गया, और इंटरेस्टिंग कल की उस जीत की वजह से भी हो गया जो लाहौर कलंदर्स ने हासिल किया। बिकॉज पॉइंट्स टेबल पे अगर हम नज़र डालते हैं और पॉइंट्स टेबल पे देखते हैं तो जो इस वक्त पोजीशन बनी हुई है टीम्स की, जो इस वक्त आपको ऐसा लग रहा था कि बिल्कुल ही ऊपर वाली टीम्स अलग हैं, नीचे वाली टीम्स अलग हैं, मगर जब अब PSL 7 के पॉइंट्स टेबल पे हम नज़र डालते हैं तो चीज़ें बदल गई हैं, चीज़ें चेंज हो गई हैं। पहले मुल्तान सुल्तान के बाद आपको इस्लामाबाद यूनाइटेड थी जो कि दूसरे नंबर पे दिख रही थी, मगर अब लाहौर कलंदर्स ने जो वो एकदम से स्पीड लगाई है और लाहौर कलंदर्स दूसरे नंबर पे आ गई। मुल्तान सुल्तान जो कि बहुत कंफर्टेबल पोजीशन पे अभी भी टॉप पे बैठी हुई है, शुरू के सारे मैचेस लगातार जीतने के बाद 7वां मैच जो कि कल खेला गया उस पर शिकस्त हासिल हुई, उसके बावजूद बड़ी कंफर्टेबली 12 पॉइंट्स के साथ दे कंफर्टेबली एट द टॉप। अभी तक क्वालिफाइड लिखा नहीं जा रहा उनके बराबर, बट दे आर दी ओनली टीम विच इज डेफिनेटली क्वालिफाइड फॉर द क्वालिफायर्स। फिर लाहौर कलंदर्स ने कल जिस तरह बाजी पलटी और मुल्तान सुल्तान को हरा के ऊपर दूसरे नंबर पे आ गए। 6 मैचेस लाहौर कलंदर्स ने खेले हैं, 8 पॉइंट्स लाहौर कलंदर ने हासिल कर लिए हैं। उसके बाद इस्लामाबाद यूनाइटेड की बात करते हैं, 5 मैचेस अब तक इस्लामाबाद यूनाइटेड ने खेले हैं 6 पॉइंट्स के साथ। तीसरे नंबर पर कोयटा ग्लैडिएटर ने जो बाजी पलटी और आखिरी मैच कराची लेग का जीता, उसके बाद जो है 4 पॉइंट्स के साथ चौथे नंबर पर पेशावर ज़ल्मी को धक्का देकर 5वें पे, और खुद कोयटा ग्लैडिएटर आ गई चौथे नंबर पे। देन पेशावर ज़ल्मी 4 पॉइंट्स के साथ, एंड कराची किंग्स जिनका 5 मैच बाद भी खाता नहीं खुला। अदील की फेवरेट टीम, जी अदील। हाँ यार, अब बस अब है फेवरेट टीम, क्या करें, हमारे शहर का नाम जुड़ा हुआ है उसके साथ। बट वाकई आई मीन, और सवेरा कल का मैच जीतने के बाद लाहौरियों ने जो कल बेंटर मचाया है ना सोशल मीडिया पे, यानी मैं तो बिल्कुल दोस्तों के ग्रुप में जहाँ पे दोस्ती थे मैं तो ऑफलाइन हो गया हूँ बिल्कुल। मैं तो इसमें बात करने की पोजीशन पे ही नहीं हूँ। सो जब तक अब कराची किंग्स लाहौर कलंदर को लाहौर में नहीं हराता, मुझे तो कुछ नहीं बोलना भाई। लाहौर कलंदर्स जिस तरह इस वक्त खेल रही है अदील, मुझे बड़ा मुश्किल लगता है कि कराची किंग्स ऐसा कुछ कर पाएगा। मतलब द काइंड ऑफ एक्सूबरेंस दे हैव शोन। बट आज अगर देखें, आज अगर कोयटा जीत जाती है, आज इस्लामाबाद और कोयटा का होना है मुकाबला, और अगर कोयटा जीत जाती है तो कोयटा के भी हो जाएंगे 6 पॉइंट्स एंड कोयटा वुड सुपरसीड इस्लामाबाद और नॉट। ये जरा मुश्किल हो जाएगा देखना वो, इस वजह से क्योंकि इस्लामाबाद के ऑलरेडी 6 पॉइंट्स हैं, बट नेट रन रेट का बहुत बड़ा डिफरेंस है। कोयटा इस वक्त -0.041 के नेट रन रेट पे और इस्लामाबाद +1.019 के। तो जीतने के बावजूद मुझे लगता है कोयटा को तीसरे नंबर पे आना मुश्किल होगा, या फिर बहुत बड़े मार्जिन से जीतना पड़ेगा। देखिए, इस्लामाबाद को एक छोटा सा यहाँ डिसएडवांटेज हो गया। पॉल स्टर्लिंग बड़ी जबरदस्त फॉर्म में हमें नजर आए थे उनसे कराची लेग में, उनकी सर्विसेज, इनको खिदमात जो है ना वो हासिल नहीं। अब इसका मतलब ये कि हो सकता है ये इनको एक नया ओपनर लाना पड़ेगा। किससे करवाएंगे? आजम खान से ओपन करवाएंगे, क्या करवाएंगे? दैट रिमेन्स टू बी सीन। कोयटा ग्लैडिएटर्स को पिछले मैच में बदतरीन, बहुत बुरी तरह शिकस्त दी थी। लाला का जो PSL रिकॉर्ड्स फेल भी था, तो लाला कोई बदला लेने के मूड में भी होंगे। सो वी वुड रियली लव टू सी हिम गेट गोइंग टुडे फाइनली इन दिस टूर्नामेंट। अच्छा मैच होने की उम्मीद है, बट मैं ये बोलूंगा be very very careful of Koita Gladiators now. बिल्कुल जी, और प्रेडिक्शन तो आप शो शुरू होते ही दे चुके थे कि प्रेडिक्शन आपको लगता है आज कोयटा ग्लैडिएटर्स जीतेगी। एंड लेट मी टेल यू ऑल, अभी तक अदील जो प्रेडिक्शन दे रहा है, कोयटा ग्लैडिएटर्स टुडे, जो प्रेडिक्शन अभी तक अदील की आ रही है ना वो जबरदस्त स्पॉट ऑन हो रही है। अदील हाँ, पॉल द ऑक्टोपस हो चुके हैं आप, बिल्कुल अदील बाबा इस वक्त चल रहे हैं। सो प्रेडिक्शन है अदील की कि कोयटा ग्लैडिएटर्स जीतेगा। बट थैंक यू अदील, थैंक्स अ लॉट। वक्त यहाँ पे खत्म हो गया, गेम सेट मैच। थैंक्स अ लॉट फॉर ज्वाइनिंग इन, एंड आप लोग सबका बहुत शुक्रिया। आई होप आप लोग अपना ख्याल रखिएगा। मैच थोड़ी देर में ही शुरू होगा, जबरदस्त मैच होने वाला है। एक्सपेक्टेशंस यही हैं, इस्लामाबाद यूनाइटेड वर्सेस कोयटा ग्लैडिएटर्स का मुकाबला होगा। लेट्स सी कौन सी टीम जीतती है। टेक केयर, बाय बाय, अल्लाह हाफिज।